अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूँ इरम ज़ईं। बराह रास्त आपको लिए चलते हैं नौशहरा। वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे हैं। जो पाकिस्तान के मेन चैलेंजेस हैं वो रखूं। सबसे बड़ा पाकिस्तान का चैलेंज फूड सिक्योरिटी। हम एक वक्त था कि गंदम एक्सपोर्ट करते थे। ये पिछले 2 साल में पहले हमने कोई 30 लाख टन इंपोर्ट की, इस साल 40 लाख टन गंदम हमने इंपोर्ट की। और उसी तरह चीनी का भी हमें इस बार इंपोर्ट करनी पड़ी। पहले से ही हम एडिबल ऑयल्स, जो घी, पाम ऑयल, हम वो इंपोर्ट करते हैं। तो जो आगे पाकिस्तान की बढ़ती हुई आबादी है, सबसे बड़ा चैलेंज फूड सिक्योरिटी है कि हमने कैसे अपनी आबादी को न्यूट्रिशन देनी है, खाना, उनकी ग़िज़ा कैसे, उनकी प्रोटीन, ये कैसे हमने एक गवर्नमेंट की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी होती है अपनी कौम को फूड सिक्योर करें। उसके लिए खाने पीने की इतनी हम चीज़ें दें कि लोगों की ज़िंदगियाँ हम बेहतर कर सकें। दूसरा, हमारे पास मसला है फॉरेन एक्सचेंज का, फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स। हम जो दुनिया से इंपोर्ट करते हैं और जो हम दुनिया को एक्सपोर्ट करते हैं, उसमें बहुत फ़र्क है। अब कम हो गया है, लेकिन जब हमें गवर्नमेंट मिली थी तो पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा ख़सारा था। हम 60 अरब डॉलर की तकरीबन इंपोर्ट्स करते थे और सिर्फ 20 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट करते थे। तो अभी हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं, हमने इंपोर्ट्स अपनी कम की हैं, लेकिन ये भी आगे बहुत बड़ा हमारे लिए चैलेंज है। हमारा तीसरा चैलेंज क्लाइमेट चेंज। पाकिस्तान बदकिस्मती से उन 10 मुल्कों में है जो सबसे ज़्यादा, जो ये मौसम में गर्मी पैदा हो रही है जिसको क्लाइमेट चेंज कहते हैं, सबसे ज़्यादा वो 10 मुल्कों में पाकिस्तान भी एक है जो सबसे ज़्यादा मुतासर है। और फिर इसके अलावा हमारी एक बढ़ती हुई आबादी है और हमारे दुनिया में दूसरा नौजवान आबादी है, यानी सेकंड यंगेस्ट पॉपुलेशन है पाकिस्तान की। तो उनको हमने नौकरियां देनी है, रोज़गार देना है, ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है। और फिर शहरों के अंदर हमारे बड़ी तेज़ी से पोल्यूशन बढ़ रही है, आलूदगी, तो ये भी चैलेंज है। तो ये जो हम अपने 10 अरब दरख्त, 10 बिलियन ट्री सुनामी, इसका क्या, सबसे पहले इसका मकसद ये है कि जो आने वाली आगे हमारी नस्लों को सब ख़तरा क्लाइमेट चेंज से है, इससे ये जो हम 10 अरब दरख्त लगाने का हमारा चैलेंज है, इससे हम अपनी आने वाली नस्लों की हिफाजत कर रहे हैं। हम उनकी फ्यूचर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अपने बच्चों की फ्यूचर प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ये सारे मुल्क में दरख्त लगाने के लिए। तो जितने भी जिनके बच्चे हैं, उनको इसलिए शिरकत करनी चाहिए अपने बच्चों के लिए। जो नौजवान हमारे हैं, उनको अपनी मुस्तकबिल के लिए इस 10 अरब ट्री सुनामी, 10 बिलियन ट्री सुनामी में शिरकत करनी चाहिए। ये आगे मुल्क की, ये सारी दुनिया में क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा इशू बन गया, लेकिन हमारा मुल्क क्योंकि ज़्यादा वनरेबल है, ज़्यादा ख़तरा है, इसलिए इसमें सबको शिरकत करनी चाहिए। तो ये जो आज हम ये ऑलिव प्लांटेशंस की, ये जो जैतून के दरख्तों की हम पूरा ये आज प्लांटेशन कर रहे हैं इतने बड़े इलाके के अंदर, इसका एक तो ये मकसद है कि हम अपने मुल्क में शजरकारी कर रहे हैं। दूसरा मकसद कि जो जैतून है, ये इससे फ़ॉरेन एक्सचेंज आ सकता है। जिस पैमाने पे हम यहाँ जैतून के दरख्त लगाने जा रहे हैं, तो बजाय पाकिस्तान इस वक्त अपना कीमती डॉलर्स अपने खर्च करे बाहर से एडिबल ऑयल्स इंपोर्ट करने के लिए, अगर हम कामयाबी से ये पूरी तरह जो अब हमारा प्लान है, सारे पाकिस्तान उस इलाके में जिधर जैतून लग सकता है और खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर इलाकों में लग सकता है, ये जो दरियाए सिंध है, इसका जो राइट बैंक है, सारा सुलेमान रेंज तक ऊपर कबाली इलाका, ये सबसे बेहतरीन इलाका है जैतून के दरख्तों के लिए। और वो इलाके भी ऐसे हैं कि और कुछ ज़्यादा उग भी नहीं सकता वहाँ।
وہ جو سارا سلیمان کے جو پہاڑ ہیں یہ وزیرستان کے اندر جو میں خود دیکھے ہوئے ادھر اور زیادہ چیزیں اگ نہیں سکتی. تو زیتون کے لیے وہ سب سے بہترین علاقے ہیں. تو یہ سارا بلوچستان تک نیچے بیلٹ جو ہے یہ سارے علاقے کے اندر جدھر اور کوئی چیز اگ نہیں سکتی وہاں زیتون کے لیے وہ بہترین علاقے ہیں. تو یہ جو ہمارا یہ جب ہم یہ جو کر رہے ہیں آج ہم نے شروع کیا ہے اور یہ سارے پختونخوا کے اندر اور ابھی پنجاب کے کئی علاقوں میں اور بلوچستان میں بھی یہ جو کر رہے ہیں اس سے پہلے تو ان علاقوں میں جدھر کچھ اگ نہیں سکتا ادھر وہ درخت اگے گا جو اگلے 100 سال تک یعنی اس کی بڑی لمبی عمر ہوتی ہے زیتون کے درخت کی. تو یہ ہمیشہ کے لیے ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے یہ ایک ایسی چیز بن جائے گی کیونکہ اس کے زیتون تو دنیا میں ہم ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں. اس کے بڑے فائدے بھی ہیں. یہ بہترین کوکنگ آئل ہے. اس کے قرآن شریف میں اس کا ذکر ہے زیتون کا. تو اس کے وہ فائدے ہیں جو کہ ابھی تک ہمارا اللہ نے ہمیں اتنی نعمتیں دی اس ملک میں اتنی 12 موسم دیے لیکن ہم نے فائدہ نہیں ان کا اٹھایا. تو یہ اس کا اگلا سٹیپ ہے. پھر روزگار یہ جو شاہ فرمان نے بات کی ان علاقے میں ہم نوجوانوں کو ان کے ساتھ مل کے روزگار دے سکتے ہیں. ہم یہ جو اس کی پروسیس کے اندر بڑے نوجوانوں کو نوکریاں مل سکتی ہیں. یہ جو علاقے ہیں زیتون کے انہی نوجوانوں کو ہم ان کے ساتھ بزنس بھی ماڈل کر سکتے ہیں. ان کو نگہبان بنا سکتے ہیں جس طرح کہ بلین ٹری سونامی میں ان علاقوں سے ہم لوگوں کو لیتے ہیں وہ پہلے اسی علاقے کے ہوتے ہیں پہاڑی علاقے کے پھر وہ اپنے درخت بھی بچاتے ہیں ان کو پیسے بھی ملتے ہیں نرسریز بھی اگاتے ہیں. تو اس سے پورا ایک روزگار کا سسٹم بن جائے گا نوجوانوں کے لیے. اور جو ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہمارا ڈالر بچیں گے ہم اس کو ایکسپورٹ کریں گے. ہم بجائے ایڈیبل آئل امپورٹ کرنے کے ہم بلکہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. ہم تو جو ہم نے یہ پوٹینشیل دیکھا پاکستان کا اسپین میں بہت زیادہ وہ زیتون کا تیل ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو ہمارا تو اسپین سے بھی زیادہ پوٹینشیل ہے. ہم تو دنیا کے ٹاپ ایکسپورٹر بن سکتے ہیں زیتون کا. اور انشاءاللہ جو ہم ساتھ ساتھ جو ہمارا بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے آلودگی کا شہروں کے اندر وہ تو جو ہماری 10 بلین ٹری سونامی اور جو شہروں کے اندر اربن پلانٹیشن ہے جس کے اندر ایک نئی ٹیکنیک نکلی ہے میاواکی. یہ جاپان سے ٹیکنیک آئی ہے کہ وہ ایک ایسا انہوں نے ٹیکنیک نکالا ہے کہ وہ جو جنگل 30 سال میں اگتا ہے وہ 10 سال میں اگ جاتا ہے. اور وہ میں نے لاہور میں 50 جگہ پہ یہ ہم نے پلانٹ کروائے ہیں. یہ جو میاواکی فارسٹ ہے یہ میں چاہتا ہوں آپ کاظم اپنے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے اربن پلانٹیشن میں پشاور میں کریں خاص طور پہ کیونکہ پشاور میں بہت آلودگی پھیل گئی ہے. پولوشن جو میں لیولز پڑھ رہا تھا پولوشن کے پشاور میں وہ بہت اوپر چلے گئے ہیں. تو آپ کو یہ میاواکی فارسٹ کی ٹیکنیکس جدھر آپ کو علاقے ملتے ہیں تھوڑے سے علاقے میں یہ ایک تو اگتا زیادہ تیز ہے اور ایک آکسیجن زیادہ دیتا ہے. عام جنگل سے زیادہ آکسیجن دیتا ہے. یہ بڑی سائنٹیفکلی جاپان کے اندر انہوں نے یہ ڈیولپ کی ہوئی ہے ٹیکنیک. تو شہروں کے اندر بھی اپنے لوگوں وہ بھی اپنے فیوچر میں اپنے بچوں کی اپنے نسلوں کی اپنے جنریشنز کی ان کی صحت کے لیے ہمیں بڑا ضروری ہے کہ شہروں کے اندر بھی ہم یہ اربن فارسٹری کریں. تو میں پھر سے اینڈ میں آپ کو شاہ فرمان خراج تحسین پیش کرتا ہوں کیونکہ آپ نے ڈرائیو کیا یہ ساری آلیو ٹری پلانٹیشن. یہ جو ڈرائیو ہے یہ آپ کی طرف سے تھی. یہ بڑی زبردست ہے اور اب ہمارا سارا جو پاکستان میں جو ہم 10 بلین ٹری سونامی کریں اس کا ہم حصہ بنا لیں گے. اور آخری چیز میں بھول نہ جاؤں فروٹ ٹریز ہمارے پاس پھلوں کے درخت ہم اسی کے اندر شامل کر لیں گے. اس سے بھی مقامی علاقوں کے اندر لوگوں کو روزگار ملے گا. ان کے لیے ان کی آمدنی میں اضافہ ہوگا. پاکستان میں بہت مختلف قسم کے پھلوں کے درخت اگ سکتے ہیں اور اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے کبھی سوچا نہیں اس کا. ہمارے پاس 12 موسم ہیں. بڑے کم دنیا میں ملکوں کے پاس 12 موسم ہوتے ہیں. ہم اوپر سے جو سب سے اونچے پہاڑ سے ہم جب سمندر تک جاتے ہیں تو مختلف کلائمیٹک زونز ہیں اور ان کے اندر مختلف ہم وہ درخت اگا سکتے ہیں
جس طرح اولیو ویلیو ایڈڈ اس کو کہتے ہیں، اس درخت سے بہت فائدہ ہو سکتا ہے بنسبت اسی علاقے کے اندر اگر آپ مثلا گندم اگا دیں اور ادھر ہی آپ یہ اولیو اگا دیں، یا ایک ایووکاڈو درخت ہے، اس کا اتنا زیادہ جتنا اس سے فائدہ ہوتا ہے، یعنی وہ جو ایووکاڈو کے درخت اگر اتنی علاقے میں لگا دیں تو اس کی لاکھوں روپے زیادہ کی آمدنی ہے 6 مہینے کی، سال کی جب وہ اگتا ہے۔ تو اسی طرح اب ہم پوری طرح سارے پاکستان میں زوننگ کریں گے، ڈائریکٹ کریں گے کہ کس علاقے میں کون سا ایسا آپ پھل لگا سکتے ہیں جس میں آمدنی میں لوگوں کی بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ وہ انشاءاللہ اب ہم سائنٹیفکلی سارے پاکستان کو میپ کر کے زوننگ کر کے اور ایڈوائز کریں گے کہ کون سا پودا کس علاقے میں سب سے بہترین اگتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ وزیراعظم عمران خان نے شجرکاری مہم کا نوشہرہ میں افتتاح کیا اور ایسے میں پھر تقریب کا بھی اہتمام کیا ہے۔ اس سے وہ خطاب کر رہے تھے، یہ کہا کہ پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج فوڈ سیکیورٹی ہے، زیتون ٹری منصوبے سے پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ ہمارا دوسرا مسئلہ فارن ایکسچینج ریزرو کا ہے، ہم نے اس سال 40 لاکھ ٹن گندم امپورٹ کی۔ ہمارا تیسرا چیلنج موسمیاتی تبدیلی ہے، زیتون کی کاشت سے کسان خوش ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہروں میں تیزی سے آلودگی بڑھ رہی ہے، آنے والی نسلوں کو سخت خطرہ موسمیاتی تبدیلی سے ہے۔ مریم نواز کی بات کر لیتے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ پاکستان زندہ باد ہے، پاکستان زندہ باد رہے گا۔ میاں جاوید لطیف کی حب الوطنی پر کوئی شک نہیں۔ اسلام آباد روانگی سے پہلے انہوں نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کی۔ جان لیں نون لیگ کو بار بار نشانہ بنایا تو آپ خود زد میں آ جائیں گے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، یہ دیکھ لیتے ہیں۔ جاوید لطیف نے ایک بیان دیا، انہوں نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا، اگر خدا نہ خواستہ مریم نواز کو کچھ ہوتا ہے تو ہم پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے۔ آپ اس کو کس طرح دیکھتی ہیں؟ یعنی صحیح کہا انہوں نے یا غلط کہا؟ پاکستان زندہ باد ہے، پاکستان زندہ باد رہے گا انشاءاللہ تعالی، لیکن کسی کے بیان کو توڑ مروڑ کے پیش کرنا، وہ جاوید لطیف صاحب ایک محب وطن پاکستانی ہیں اور شیخوپورہ کی عوام ان کو بار بار الیکٹ کر کے نیشنل اسمبلی میں بھیجتی ہے، ان پہ اعتماد کا اظہار کرتی ہے۔ ان کی حب الوطنی میں کسی قسم کا مجھے کوئی شک نہیں ہے، لیکن آپ یہ جان رکھیں کہ اگر آپ نے مسلم لیگ نون کو بار بار انتقام کا نشانہ بنایا تو آپ خود اس کی زد میں آئیں گے۔ مسلم لیگ نون خاموش نہیں رہے گی۔ اور جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں لیگی رہنما کے متنازع بیان کی، تو جاوید لطیف اپنے متنازع بیان پر ڈٹ گئے، کہتے ہیں مجھے غدار کہو یا پھانسی پر چڑھا دو، پاکستان کا بیٹا ہوں، پاکستان کو مشکل سے دوچار دیکھ کر چپ نہیں بیٹھ سکتا۔ ملک بھر سے آوازیں اٹھتی ہیں، غدار ہوتے تو آئین اور قانون کی جنگ نہ لڑتے۔ سوال اٹھایا کہ مریم نواز کو قتل کی دھمکیاں دینے والے کب معافی مانگیں گے؟ پالیسی سازو، طاقتورو، خدا کے لیے اس پاکستان کو دیکھو، ہر جا کدھر رہے ہم دیکھتے رہے، صرف پاکستان کھپے کہتے جائیں، مگر میری آنے والی نسلیں ڈوب جائیں، میرا پاکستان ڈوب جائے اور میں کہوں کہ میں چپ رہوں تاکہ مجھے کوئی غدار نہ کہے۔ مجھے غدار کہو، مجھے پھانسی پر چڑھاؤ، مجھے غدار کہو، مجھے پھانسی پر چڑھاؤ۔ اس دھرتی کے بیٹے ہیں تو پھر بات کریں گے۔ ہم برود کے پہاڑ پر بیٹھے ہیں، مجھے بتاؤ بے نظیر بھٹو کو ٹھوکنے والے، اکبر بھٹی کو ٹھوکنے والے، ذوالفقار علی بھٹو کو ٹھوکنے والے کب قوم سے معافی مانگیں گے؟ مجھے بتاؤ مریم نواز شریف کو قتل کی دھمکیاں دینے والے کب معافی مانگیں گے؟ اگر ہم غدار ہیں تو پھر ہم پوچھتے ہیں کہ تم امریکہ میں بیٹھ کر افغانستان کی سرحد، مستقل سرحد کو کیوں کہتے ہو کہ یہ عارضی سرحد ہے؟
वोट ज़ाया नहीं हुए, वाज़े तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी को मिले। चेयरमैन सेनेट के इंतखाब का नतीजा दुरुस्त नहीं। पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ पर आज हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर करेगी। फैसल करीम कुंडी कहते हैं गिलानी जल्द चेयरमैन सेनेट होंगे। हुकूमत पर हक़ाइक़ छुपाने की कोशिशों का इल्ज़ाम भी लगा दिया। तो वोट ज़ाया नहीं हुए, वाज़े तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी को मिले। चेयरमैन सेनेट के इंतखाब का नतीजा दुरुस्त नहीं। पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ पर आज हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर करेगी और ऐसे में फैसल करीम कुंडी वो ये कहते हैं कि गिलानी जल्द चेयरमैन सेनेट होंगे। सिवरेज का बदतरीन निज़ाम कहाँ, जानिए कुछ देर बाद। आगे बढ़ते हैं। मुल्क में कोरोना वायरस एक बार फिर सर उठा रहा है। एक दिन में 29 अफराद जान से गए, जबकि 2253 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। ANP के सरबराह असफंदियार वली और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद भी कोरोना से मुतासर हुए। पार्लिमानी सरगर्मियां मुअत्तल। आज से 3 रोज के लिए सेनेट और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट बंद। कोरोना को कंट्रोल में रखने के लिए हुकूमत ने पाबंदियां आयद कर दी। इस्लामाबाद, पेशावर और पंजाब के 7 शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया। आज से तालीमी इदारे 2 हफ्ते के लिए बंद रहेंगे। सिंध और बलूचिस्तान में 50% तलबा को बुलाया जाएगा। शादी हॉल्स भी 2 हफ्ते के लिए बंद। रेस्टोरेंट से सिर्फ टेक अवे की इजाज़त होगी। तमाम बाजार शाम 6 बजे बंद करने की हिदायत कर दी गई है। हफ्ता इतवार को मुकम्मल बंदिश होगी। हुकूमत ने पाबंदियां लगा दी, लेकिन शहरी अमल करने को तैयार नहीं। सिंध में दुकानें और शादी हॉल रात 10 बजे बंद होंगे। मेडिकल स्टोर्स, अस्पताल और पेट्रोल पंप्स को इस्तिस्ना होगा। महकमा दाखिला सिंध ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बात कर लेते हैं समा के नुमाइंदे संजय साधवानी से। संजय, बताइएगा नोटिफिकेशन में मजीद क्या कुछ है? जी बिल्कुल, सिंध में 1 माह के लिए स्मार्ट लॉकडाउन लगाने का फैसला किया है। सिंध भर में तमाम कारोबारी सरगर्मियां, मार्केट, शॉपिंग मॉल, शादी हॉल रात 10 बजे बंद होंगे। मेडिकल स्टोर, क्लिनिक, अस्पताल और पेट्रोल पंप को इससे इस्तिस्ना हासिल होगा। लेकिन जो अम्यूजमेंट पार्क हैं वो शाम 6 बजे बंद होंगी। इंडोर शादी की तकरीबात पर भी पाबंदी बरकरार रहेगी। शादी हाल में बुफे भी बंद होगा। खुले मैदान में 300 अफराद और पाबंदी का इतलाक आज रात से होगा। बहुत शुक्रिया संजय साधवानी आपका। तो पंजाब के 7 बड़े शहरों में तालीमी इदारे आज से 2 हफ्तों के लिए बंद कर दिए गए हैं। सिंध और बलूचिस्तान में 50% हाजिरी का फार्मूला बरकरार रहेगा। मीरपुर, आज़ाद कश्मीर में तालीमी इदारे और ट्रांसपोर्ट बहाल कर दी गई। और आवाम बेपरवाह, जुज़वी लॉकडाउन नाफिज, बड़े इज्तिमात नहीं होंगे। पंजाब में सरगर्मियां महदूद कर दी गई। 7 शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। पेशावर में भी पाबंदियां आयद। इस्लामाबाद के 5 सब सेक्टर्स सील। कारोबारी मराकज जुम्मा, हफ्ता और इतवार बंद रहेंगे। पंजाब के मुतासरा इलाकों पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में तालीमी इदारों को भी 2 हफ्तों के लिए बंद कर दिया गया है। शादी हॉलों को ताले लगा दिए गए। रेस्टोरेंट से सिर्फ टेक अवे की इजाजत होगी। पंजाब में शाम 6 बजे के बाद तमाम बाजार बंद कर दिए जाएंगे। खरीदो फरोख्त के दौरान मास्क पहनना लाजमी होगा। हफ्ते और इतवार को दुकानें मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगी, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के 7 अजला में दुकानें रात 8 बजे तक खोली जा सकेंगी। दूसरी जानिब मीरपुर, आज़ाद कश्मीर में कोरोना केसेस में कमी के बाद तालीमी इदारे खोल दिए गए। ट्रांसपोर्ट भी बहाल कर दी गई, लेकिन शादी हॉलों पर पाबंदी बरकरार रहेगी। गुज्जर नाले की सफाई दिखाएंगे इसी बुलेटिन में। और महीने का वो 15वां दिन भी आ गया जब अब आवाम की परेशानी ज़्यादा बढ़ जाती है। हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत के दाम बढ़ाने की मंजूरी देती है या मुस्तरद करने की हैट्रिक करती है। फैसला आज हो जाएगा। ओगरा ने पेट्रोल 5 रुपये और डीजल 5.25 रुपये तक महंगा करने की सिफारिश की है। कीमतों में इजाफे की हतमी मंजूरी वज़ीर आज़म देंगे। मुनाफाखोर एक बार फिर सरगर्म हो गए। मुल्क के बड़े शहरों में चीनी के दाम बढ़ा दिए गए। कराची वालों को चीनी 110 रुपए फी किलो मिल रही है। शकील अहमद की रिपोर्ट। मुंह मीठा करना है तो महंगाई का कड़वा घूंट भी भरना पड़ेगा। फी किलो चीनी की कीमत सेंचुरी भी उबूर कर गई। कराची में दाम सबसे ज्यादा तेज। शहर कायद के बासियों को 1 किलो चीनी 110 रुपए में मिल रही है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी मिठास का मजा लेना बहुत महंगा पड़ रहा है। इदारा शुमारियात के मुताबिक जुड़वा शहरों में गुज़श्ता हफ्ते चीनी के निर्ख 105 रुपए रिकॉर्ड किए गए। लाहौर, पेशावर, हैदराबाद, सियालकोट, मुल्तान और बहावलपुर में भी चीनी ने गरीब आवाम को सेंचुरी मार दी। आदाद व शुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल के मुकाबले में चीनी की औसत कीमत 34 रुपए फी किलोग्राम तक बढ़ चुकी है।
لیڈی ہیلتھ ورکرز پھر سڑکوں پر مطالبات کے حق میں لاہور میں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کے نجی کلینک کے سامنے احتجاجی دھرنا دے دیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ پنجاب کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا جائے۔ مزید بات کریں گے، وہاں موجود سما کے نمائندے محسن بلال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محسن، بتائیے گا ایک دفعہ پھر لیڈی ہیلتھ ورکرز کی جانب سے دھرنا دیا جا رہا ہے، کیا تفصیلات ہیں، کیا مطالبات ہیں؟ جی بالکل، سیکریٹریٹ کے بعد جے روڈ پر بھی لیڈی ہیلتھ ورکرز کی جانب سے دھرنا دیا گیا ہے۔ اس وقت میں اس دھرنے میں موجود ہوں۔ بیسیکلی ان کے 4 مطالبات ہیں اور اپنے 4 مطالبات کے لیے یہ یہاں پر پہنچی ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے وہ 4 مطالبات کیا کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اسکیل اپ گریڈیشن، اس کے لیے ہمارے ڈفرینٹ لوگ ہیں، فیلڈ پروگرام آفیسر ہیں، لیڈی ہیلتھ ورکر ہیں، لیڈی ہیلتھ سپروائزر ہیں، اکاؤنٹ سپروائزر ہیں اور ہمارے ڈرائیور بھائی ہیں۔ آپ یہ بتائیے گا، اگر آپ کے یہ 4 مطالبات نہیں مانے جاتے تو اگلا لائے عمل کیا ہوگا؟ بالکل جہاں پر آپ دھرنا دے رہی ہیں اس کے ساتھ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کلینک بھی ہے۔ جی جب تک ہمارے یہ مطالبات پورے نہیں ہوتے انشاءاللہ ہم لوگ یہیں پر بیٹھے ہیں اور ہم نوٹیفیکیشن لے کے جائیں گے۔ ہم اس میں یہ ہے کہ کوئی ان کے ساتھ ہماری ٹیبل ٹاک پہ بات نہیں ہوگی، صرف ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمیں اس کا نوٹیفیکیشن دیا جائے، ہمارے جو ایجنڈا ہے اس کا۔ جی بالکل، لیڈی ہیلتھ ورکرز کا یہ کہنا ہے کہ اب ٹیبل ٹاک کا جو وقت ہے وہ گزر چکا ہے، کوئی ٹیبل پر مذاکرات نہیں ہوں گے۔ جو ان کے 4 مطالبات ہیں ان کا نوٹیفیکیشن ملے گا تو یہ یہاں سے اپنا دھرنا اب ختم کریں گی۔ جی تفصیلات کے لیے آپ کا بہت شکریہ محسن بلال۔ کیا لاہور سے کچرا صاف ہوا؟ تفصیلات تھوڑی دیر میں۔ کوئٹہ میں 15 مستحق نوجوانوں کی اجتماعی شادیوں کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ جوڑوں کو جہیز میں ضروری گھریلو اشیاء بھی دی گئی۔ مجیب اللہ کی رپورٹ۔ کوئٹہ میں مجلس وحدت المسلمین اور نجی تنظیم کی جانب سے 13ویں اجتماعی شادیوں کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ سجے سورے دلہے روایتی ملبوسات پہنے پنڈال میں موجود تھے، جبکہ مہمانوں کے لیے خصوصی کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ تقریب کے منتظمین کا کہنا تھا کہ ہر سال کی طرح اس بار بھی 15 جوڑوں کی شادی کرائی گئی، جس کا سلسلہ جاری رہے گا۔ سادہ شادی کے انعقاد کی راہ میں تو ہم وہ رکاوٹیں دور کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ الحمدللہ for the past 10 years or so, now this is the 13th time، اور 200 جوڑوں کی اب تک لگ بھگ ہم شادیاں کروا چکے ہیں۔ زندگی کے نئے سفر کے آغاز پر سجی محفل پر دلہوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ اتنی مہنگائی ہے تو کافی نوجوان جو ہیں اس برڈن کی وجہ سے شادی لیٹ سے کر پاتے ہیں، وہ سوچوں میں ہی گم ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کے کار خیر گورنمنٹ کو بھی کرنے چاہیے۔ اگر یہ پلیٹ فارم نہ ہوتا میرے پاس تو شاید میں کبھی آگے مجھے محنت مزدوری کرنا پڑتا ہے، کمانے کے لیے کافی سال لگ جاتے، اپنا گھر آباد کرنا مشکل ہو جاتا میرے لیے۔ شادیوں کی تقریب میں جوڑوں کے خاندان اور دیگر افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مستحق بیٹیوں کو باعزت انداز میں رخصت کرنے کے لیے انہیں زیورات اور گھریلو سامان بھی فراہم کیا گیا۔ کیمرمین شہزاد انور کے ساتھ مجیب اللہ، سما، کوئٹہ۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ ٹرک آرٹ اب صرف ٹرکوں کی حد تک ہی محدود نہیں رہا، بلکہ پشاور کے سیار خان نے ٹرک آرٹ کو لوگوں کے گھروں تک پہنچانے کا ایک نیا اور منفرد انداز اپنا لیا ہے۔ وہ کیسے، جانتے ہیں شہاب الرحمان کی رپورٹ میں۔ میرا نام سیار خان ہے، 26 سال میرا ٹرک آرٹ میں گزرا ہوا ہے۔ پہلے تو میں ٹرکوں پہ، بڑی گاڑیوں پہ ٹرک آرٹ کا کام کرتا تھا۔ لوگ اسی چیزوں کو پسند کر لیتے ہیں تو میں نے ٹرک کا کام چھوڑ کر ٹرک آرٹ کا کام اسی اینٹیک سامان پہ میں نے شروع کیا، تو ابھی اس کا کام میرے سامنے زیادہ آ رہا ہے۔ چینک وغیرہ، پلیٹ، کپ، میرے پیچھے جو کرسی پڑے ہوئے وہ بھی نا اسلام آباد سے آرڈر پہ آیا ہے۔ میرا سامان بہت باہر ملکوں میں چلا گیا آرڈر کے بیس پہ۔ حکومت کی طرف سے ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ وہ میرے لیے ایگزیبیشن رکھتے یا کوئی اور چیز کرے۔ اپنی سوچ سے کام کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ عزت دے رہا ہے اور پیسے بھی دے رہے ہیں۔ یہ
मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बना डाला। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तारी के लिए छापे मारना शुरू कर दिए। मजीद बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे सेठ इदरीस हमारे साथ मौजूद हैं। इदरीस, बताइएगा वाक़े के हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या थाना ततले अली के इलाके मरालीवाला में पेश आया, जहां पर जाहिर नामी मेहनत कश का 13 साल बेटा अब्दुल रहमान दीनी तलीम हासिल करने के लिए मदरसा में रह रहा था कि दरिंदा सिफ्त कारी अबू बकर ने 13 साल अब्दुल रहमान समेत दीगर बच्चों को हवस का निशाना बनाता और इन्हें डराता धमकाता रहता। जबकि गुज़िश्ता रोज से कारी अबू बकर अब्दुल रहमान को ज्यादा तफसीलात के लिए आपका बहुत शुक्रिया इदरीस। गुज़िश्ता रात दिल का दौरा पड़ने पर साबिक टेस्ट क्रिकेटर तौसीफ अहमद की लाहौर के निजी अस्पताल में एंजियोग्राफी कर दी गई है। डॉक्टर्स के मुताबिक आइंदा 48 घंटे अहम है। टेस्ट क्रिकेटर तौसीफ अहमद अपने अजीज़ की शादी की तकरीब में शिरकत के लिए चंद रोज़ कबल कराची से लाहौर आए थे। गुज़िश्ता रात तकरीब के दौरान अचानक तौसीफ अहमद को दिल का दौरा पड़ा, जिससे उनकी हालत बिगड़ गई। मौके पर ही उन्हें इब्तिदाई तिबी इमदाद देने के बाद अस्पताल मुंतकिल किया गया। निजी अस्पताल के डॉक्टर के मुताबिक तौसीफ अहमद को 3 साल कबल स्टंट डाले गए थे और वो दमा के मरीज़ भी हैं। जबकि तौसीफ अहमद की एंजियोग्राफी कर दी गई है। एंजियोग्राफी की रिपोर्ट के मुताबिक तौसीफ अहमद की एंजियोप्लास्टी या बाईपास ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, ताहम उनके लिए आइंदा 48 घंटे अहम हैं। कराची में गुज्जर नाले पर तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन का नया मरहला शुरू हो गया। NDMA की हिदायत पर गुज्जर नाले के 3 मकामात पर ऑपरेशन जारी है। भारी मशीनरी, पुलिस, सिटी वार्डन्स मौके पर मौजूद हैं। मजीद बात करेंगे वहाँ मौजूद समा के नुमाइंदे खुर्शीद आलम से। खुर्शीद आलम, बताएगा क्या सूरत हाल है ऑपरेशन की? जी बिल्कुल, NDMA की हिदायत पर गुज्जर नाले पर तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाई का नया मरहला से शुरू हो रहा है और ये 3 मरहलों में किया जाएगा। शफीक मोड़ से लेकर लंडी कोतल चौरंगी तक, लंडी कोतल चौरंगी से लेकर DMC के कॉर्नर तक और फिर उसके बाद DMC के सेंट्रल के स्टॉप से लेकर वो मकाम जहां गुज्जर नाला लहरी नदी में गिरता है, ये 3 स्पॉट्स पर बैक वक्त कार्रवाई शुरू हुई है। M कामरान हमारे कैमरामैन आपको दिखाएंगे कि हैवी मशीनरीज मौजूद हैं, पुलिस मौजूद है, सिटी वार्डन की टीमें मौजूद हैं और जो हार्ड इंक्रोचमेंट मिसमार करने का सिलसिला जारी है। मजमूई तौर पर इन तमाम जगहों पर ऑपरेशन शुरू हो चुका है। सुबह से हैवी मशीनरीज अपना काम कर रही हैं। इसके अलावा जहाँ जहाँ पर ज़रूरत महसूस की जा रही है तो मैनुअल तरीके से भी मज़दूर यहाँ पर काम कर रहे हैं, छतों पे नीचे दरवाज़ा तोड़ने का, दीवारें तोड़ने का, ताकि काम को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचाया जाए। 30 फुट इधर खाली कराई जाएगी जगह और इसी तरह 30 और 35 फुट की जगह वहाँ खाली कराई जाएगी। सुई सदरन, के इलेक्ट्रिक और दीगर जो इदारे हैं सर्विस प्रोवाइडर, उनकी जो टेक्निकल टीमें हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए सिक्योरिटी को हाई अलर्ट रखा गया है। जी ठीक है, तफसीलात के लिए आपका बहुत शुक्रिया खुर्शीद आलम। वेलकम बैक। कराची का इलाका लियारी मसाइलिस्तान बन गया है। सिंगुलन UC 12 में 3 माह से सीवरेज का पानी जमा है। बाजार जाने वाली खवातीन और स्कूल जाने वाले बच्चे गंदगी में से गुजरते हैं। वाटर बोर्ड हुकाम आते हैं, तसल्ली देकर गायब हो जाते हैं। चाकीवाड़ा रोड से गुजरना भी एक इम्तिहान है। बड़े बड़े गड्ढे वबाल जान बन गए हैं। गधा गाड़ी पर जाने वाला मजदूर गड्ढे में गिरकर जान की बाजी भी हार चुका है। मेरा नाम मोहसिन सरवाजी है। सिंगुलन UC 12 का इलाका है ये। तकरीबन 3 से 4 महीने हो गए हम इसी हालत में। यहाँ पे नमाज जनाजा पढ़ाने या लेके जाने में कितनी दुश्वारी होती है हमें। यहाँ पे लेडीज़ जब मार्केट जाती हैं या स्कूल के बच्चे जब स्कूल कोचिंग या कहीं जाते हैं तो वो यहाँ से चल नहीं पाते। कितनी दफ़ा यहाँ पे बच्चे गिर चुके हैं, लेडीज़ गिर चुकी हैं। हम ये किससे जाके बताएं? वाटर बोर्ड के पास हम गए, उनसे हमने बात की, उनको यहाँ पे लाके हमने सब सूरत हाल दिखाई है अपनी। वो कहते हैं हम ये मसला हल करेंगे, 1 से 2 दिन में हम दोबारा आएंगे, लेकिन उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। हमने हर जगह जाके बात की है, कोई सुनवाई हमारी नहीं हो रही। तकरीबन 4 महीने हो गए इस मसले को, लेकिन कोई यहाँ पे पूछने वाला नहीं है। हम इस वक्त मौजूद है मेन चाकीवाड़ा रोड पे। ये रोड की हालत है सर, आप देख सकते हैं किस तरह लोगों को आने जाने में परेशानी हो रही है। 2 हफ्ते पहले यहाँ पे मजदूर बुजुर्ग चिराग बलोच जहाँ से गधा गाड़ी पे सामान लाद के कहीं पे मेरे ख्याल से जा रहे थे अपने रोजी रोटी के लिए,
तो उसी खड्डे में उनका हादसा हुआ, वो यहाँ पे गिरे, उसका इंतकाल हो गया। हम जाके घरों में पानी चलाते हैं तो यहाँ पे सेवरेज का पानी आ रहा है, गैस के लिए गैस जलाते हैं तो उसमें से पानी निकलता है। खुदारा हम हाथ जोड़ के कहते हैं कि यहाँ पे आके इस वबाल से हमें निकाला जाए। ऑस्ट्रेलियाई अवाम सड़कों पर माजरा क्या है जानना चाहते हैं तो साथ रहिए। इतना ही, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।